सूरत रात आयत नंबर 19। अफमन यअलमु अन्नमा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिकल हक़्क़ु कमन हुवा अमा इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। फिर क्या वो शख्स जो जानता है कि बेशक जो कुछ तेरे रब की जानिब से तेरी तरफ उतारा गया है वही हक है, उस शख्स की तरह है जो अंधा है। नसीहत तो अक्लों वालों ही की कबूल करते हैं। यहाँ काफिर और मोमिन की एक मिसाल बयान की जा रही है। एक वो जो आदमी यकीन रखता है कि कुरान अल्लाह की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊपर नाजिल हुआ। सबसे पहले बात भी यही हो रही है ना, क्या वो शख्स जो जानता है कि ये कुरान तेरी तरफ रब की तरफ से तेरे पर नाजिल किया गया और ये हक है, ठीक है ना। एक कौन है? ईमान वाला इंसान। ईमान जिसके अंदर है वो ये जानता है ये कुरान भी सच है और हक पर मबनी भी है और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया। दूसरी मिसाल दी जा रही है काफिर की, वो उसकी मानिद नहीं हो सकता। किसकी मानिद नहीं हो सकता? काफिर की मानिद, जो इस ईमान से महरूम है। इस ईमान से मुराद कुरान अल्लाह की किताब है, वो इसको नहीं मानता। क्यों नहीं मानता? जरूरी तो नहीं है कि मुंह से अल्फाज कहने होते हैं, बल्कि उसका दिमाग इसको कबूल ही नहीं करता। जैसे बात हम लोग बहुत सी ऐसी बातें करते हैं तो कुछ लोगों को उन बातों की समझ आ जाती है, कुछ कहते हैं हमें तो समझ ही नहीं आई। क्यों नहीं आई? समझाया तो सबको एक जैसा गया था, लेकिन समझ नहीं आई। क्यों? क्योंकि उनके पास वो जहन, वो चीज है ही नहीं जिससे ईमान वाले मुस्तफीद होते हैं। ईमान वाले किससे मुस्तफीद हो रहे हैं कि जब उन्होंने सुना कि ये कुरान अल्लाह की किताब है वो इसको फौरन ईमान लिया। क्यों? क्योंकि इस कुरान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कई दलाइल दिए है ना। सबसे पहली दलील तो यही है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। अल्लाह ने दलील दी ये किताब, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। किस चीज का शक नहीं है? कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है या नहीं हुई, कोई शक में पड़े तो अल्लाह कह रहा है शक ही नहीं करो, ये किताब अल्लाह की तरफ से ही नाजिल की गई है। अब जाहिर बात है ईमान वाला जो बंदा है उस दलील को देखते हुए फौरन इसको कबूल कर लेता है, जबकि जो काफिर है उसको ये दलील काफी नहीं होती। यहाँ तक कि उनको तो बड़ी बड़ी दलीलें देखने के बावजूद भी उन्होंने कुफार ने एतराज किए थे, नबी फरिश्ता क्यों नहीं आया, ए नबी ऐसा क्यों नहीं हुआ, ऐसा हो जाता हमारे मुअज्जे हमारे कहने पर उतरते फिर हम ईमान ले आते। तो अल्लाह ने उनके बारे में क्या कहा? फिर भी वो ईमान नहीं लाएंगे। अब अल्लाह कहता है कि एक ईमान वाला बंदा है और दूसरा वो कि जो इस ईमान से महरूम है, तो दोनों क्या बराबर हो सकते हैं? नहीं, कभी भी नहीं हो सकते। बल्कि अभी क्या है, जो ईमान से महरूम है वो कौन है? अंधा। और जो ईमान से मुस्तफीद हो गया वो क्या है? देखने वाला। तो अंधा और देखने वाला बराबर नहीं हो सकते। इसी तरह खैर और शर में भी वो तमीज नहीं कर सकता। किसी को कहा जाए कि ये तुम्हारे लिए बेहतर है और ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है, वो कहेगा क्यों नहीं बेहतर, बस ये भी मेरे लिए बेहतर है। किसी ऐसे शख्स को जो गाने बहुत सुनता है उसको आप कह लें कि ये गाना आपके लिए शर का बाइस है, ये आपके लिए बेहतर नहीं है, वो इसमें तमीज ही नहीं करेगा कि वाकई ये मेरे लिए बेहतर नहीं है। वो कहेगा नहीं, इससे बेहतर मेरे लिए कोई और अच्छी चीज है ही नहीं। इसी तरह हर बुराई को जब उसके सामने कहा जाएगा कि ये बुराई है, वो उसमें तमीज नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ईमान नहीं है। ईमान हो तो इस चीज की तमीज करे कि ये मेरे लिए फायदेमंद है और ये मेरे लिए फायदेमंद नहीं है। दोनों के दरमियान ऐसा ही फर्क है जैसा पानी और झाग। पानी क्या, झाग क्या है? फौरन खत्म हो जाती है, पानी तो रह जाएगा। तो पानी क्या है? ईमान वाला। झाग क्या है? काफिर। तो पानी और झाग जैसे बराबर नहीं हो सकते, इसी तरह काफिर और ईमान वाला भी बराबर नहीं हो सकता। दूसरी मिसाल दी है कि उम्दा और जंग आलूद। एक बर्तन है बिल्कुल साफ और नीट है, दूसरे को जंग लगा हुआ है, क्या दोनों एक जैसे हो सकते हैं? क्या दोनों में खाना पकाया जा सकता है? दिल मुतमईन होगा कि इनमें खाना पका लें, अच्छे वाले में तो पका लेंगे, लेकिन जंग वाले बर्तन के अंदर ना तो खाना बनाना पसंद करेंगे ना ही उसमें पानी पीना पसंद करेंगे। कोई अगर ऐसा जंग वाला गिलास उठाकर ला कर दे कि इसमें पानी पियो, पहले तो हम गिलास की शक्ल देखेंगे कि क्या इसमें मैं पानी पीऊं, लेकिन मेरा दिल उससे मुतमईन नहीं होगा। तो काफिर और मोमिन ऐसे ही हैं, उम्दा गिलास मोमिन और काफिर जंगलूद गिलास है। तो उसके जब दिल पर जंग लगा है तो वो कभी भी उस वक्त तक ईमान नहीं कबूल कर सकता जब तक कि वो जंग उससे नहीं उतरेगा। पानी उस गिलास में उस वक्त तक नहीं पिएंगे जब तक कि उसमें से जंग जायल नहीं हो जाएगा। तो इसी तरह ईमान वाला भी ईमान को कबूल कर लेता है और काफिर ईमान को उस वक्त तक कबूल नहीं करता जब तक कि उसके दिल के ऊपर जो जंग लगा हुआ है वो मिट नहीं जाता। जंग लगता कैसे है? मैंने बहुत दफा बताया। हाँ जी, पहला गुनाह करते हैं तो क्या बनता है? एक डोज।
अगला करता है फिर बड़ा होता है, वो स्याह बन जाता है। हाँ जी, स्याह बन जाता है, ऐसे जैसे जंग लग गया हो। अब इसको साफ करना बहुत मुश्किल है, और अगर एक डॉट होता है थोड़ा सा बड़ा होता है, उसको जायल करना इजीली है। ठीक, अल्लज़ीना यूफूना बिअहदिल्लाहि वला यंकुसूनल मीसाक, वो लोग जो अल्लाह का अहद पूरा करते हैं और पुख्ता अहद को नहीं तोड़ते। अब यहाँ ईमान वालों की सिफतें बताई जा रही हैं कि ईमान वाले लोग कौन से हैं। अगर मैं चाहती हूँ कि मैं अपने आप को देखूँ कि क्या मैं ईमान वाली हूँ या नहीं हूँ, तो मेरे अंदर इन सिफात का होना जरूरी है। यहाँ पहली सिफत क्या बताई जा रही है कि ईमान वाला मुनाफिक की तरह नहीं होता जो अहद को तोड़ देता है। ईमान वाला कौन होता है? वादा करता है, अहद किसे कहते हैं? वादा करने को। वादा करता है तो उसको पूरा करता है। जब लड़ाई झगड़ा करता है तो गाली गलोच नहीं कहता। यानी मुनाफिक क्या करता है? जब लड़ाई करता है, झगड़ा करता है, तो उसकी जुबान से क्या निकलती हैं? गालियां। अब आप किसी को लड़ते हुए देखें, अगर वो लड़ते लड़ते आपको गाली गलोच पे आता है, या किसी को भी गाली गलोच दे रहा है, तो आप ऑटोमेटिकली उसके बारे में ये कंसेप्ट रख सकते हैं कि ये ईमान वाला बंदा नहीं है। इसके अंदर ईमान होता तो इसे पता होता कि गाली नहीं देनी। अब गाली कोई गंदी गंदी गालियों का नाम गाली नहीं है। आपके घर में कोई भी ऐसा वर्ड जो नहीं बोला जाता, जो मायूब समझा जाता है, वो लफ्ज गाली ही है। समझ आ गई है ना? तो कुछ तो होती है ना गालियां जिनको हम सुनते हैं कि हाँ ये बड़ी गंदी, क्योंकि हमने पता है कि ये गाली है। लेकिन कुछ ऐसे वर्ड्स भी होते हैं जो मायूब होते हैं, जो बोलने अच्छे नहीं लगते, तो उनको भी बोलने से इज्तनाब करें, क्योंकि ईमान वाले ऐसे लफ्जों का इंतखाब नहीं करते। बात करते हैं तो मुनाफिक झूठ बोलता है, लेकिन ईमान वाला जब भी बात करता है तो वो झूठ नहीं बोलता। ईमान वाले के पास अगर अमानत रखवाई जाए तो वो अमानत की हिफाजत करता है, जबकि मुनाफिक अमानत की हिफाजत नहीं करता। मुनाफिक की 4 निशानियां हमने पढ़ी हैं, तो यही 4 निशानियां। नंबर 1 क्या है कि वो वादे को तोड़ देता है, ईमान वाला नहीं तोड़ता। दूसरी बात, जब लड़ाई झगड़ा करता है तो गाली गलोच कहता है, और ईमान वाला नहीं करता। पहले तो वो लड़ाई झगड़े को भी पसंद नहीं करता। हमने सूरत हुजरात में पढ़ा है ना कि वो लड़ाई झगड़े को खुद भी नहीं पसंद करता, इसलिए दूसरों में भी वो सुलह कराने की कोशिश करता है। और तीसरी चीज क्या है कि जब भी वो बात करता है तो झूठ बोलता है मुनाफिक, जबकि ईमान वाला जब भी बात करेगा तो झूठ से इज्तनाब करेगा। चौथी चीज, जब अमानत रखवाई जाती है तो मुनाफिक अमानत में खयानत करता है, जबकि ईमान वाला अमानत में खयानत नहीं करता। अब इन 4 पॉइंट्स में आप देखें कि आपके अंदर कौन कौन सी सिफात पाई जाती हैं। अगर नहीं पाई जाती कोई तो उसको आप उस लेवल पर ले आएं, ताकि आपके अंदर मुनाफिक की मामला खत्म हो जाए। अगर आपकी कोई भी खसलत मुनाफिक से मिलती है तो जिसके अंदर एक भी बात पाई जाती है तो वो निफाक के शोबे पर होता है, यानी उसके अंदर ईमान की कमी होती है। जब सारी आदतें छोड़ेंगे तो तभी मुकम्मल ईमान वाले बनेंगे। अब यहाँ पे मैंने आपको मुनाफिक की निशानियां चारों बता दी हैं, तो यही हदीस की रूह से भी है कि आप सब हमारे 4 ऐसी चीजें हैं जिस शख्स में ये हों वो खालिस मुनाफिक है, और जिस शख्स में इन खसलतों में से कोई एक हो, जैसे भी बताया ना, कोई एक भी है तो उसमें क्या है, निफाक की एक खसलत होगी, यहाँ तक कि वो उसे छोड़ दे। यानी ये नहीं है कि वो उसे रखेगा तो फिर भी वो ईमान वाला करार देगा, भाई 3 चीजों तो मेरे अंदर नहीं है, एक ही है, अच्छा चलो कोई नहीं होता। तो अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं, जब तक कि वो उसको छोड़ नहीं देता। तो यहाँ छोड़ने का हुक्म है, उसको लेकर चलने का हुक्म नहीं है। तो वही है, अमानत दी जाए तो खयानत करता है, बात करे तो झूठ कहे, अहद करे तो उसे तोड़ दे, झगड़ा करे तो बदज़बानी करे। तो ये 4 चीज़ों में से कोई एक चीज़ भी है तो आपके अंदर बेहतरी नहीं है। बेहतरी चाहते हैं, मुकम्मल ईमान वाले बनना चाहते हैं, तो चारों चीज़ों को आपको छोड़ना होगा। वल्लज़ीना, वो लोग, यसिलूना, मिलाते हैं, मा अमरल्लाहु, जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है, भी उसके साथ, अयूसला, और ये कि उसे मिलाया जाए, व यखशून रब्बहुम, और अपने रब से डरते हैं, व यखाफूना, और खौफ रखते हैं, सुअल हिसाब, बुरे हिसाब का। यानी अब मजीद क्या बताया जा रहा है, अल्लाह और बंदों की इन तमाम हुकूक की हिफाजत करता है। यानी ईमान वाले बंदे में और क्या सिफ्त पाई जाती है, सिर्फ इसमें सिफ्त नहीं है। आप जब ईमान वालों की सिफ्तें लिखेंगे तो ये टोटली लिखेंगे, ठीक है ना। ये पहली आयत में भी है, अब दूसरी आयत में भी है। दूसरी आयत में क्या बताया जा रहा है कि अल्लाह और बंदों के उन तमाम हकूक की हिफाजत करते हैं, जितने भी अल्लाह के हक हैं ना, अल्लाह का हक है, हम कहते हैं ये बंदे का हक है, ये अल्लाह का हक है, वो सारे हकूक की हिफाजत करता है।
जिनका उसे किसने हुक्म दिया है? मामर अल्लाह ताला ने। अल्लाह ने कहा ना कि हमसायों के साथ ऐसे रखना है, भाइयों के साथ ऐसे रखना है, बहन के साथ ऐसे रखना है, माँ बाप के साथ, ये सारे क्या है? बंदों के साथ हुकूक। और अल्लाह क्या कहता है? मेरे हुकूक क्या है? नमाज अदा करना, ज़कात अदा करना, सदका करना, ठीक है, नवाफिल पढ़ना, कुरान पढ़ना, ये क्या है? अल्लाह का हक है। अगर इस हक को अदा नहीं करते तो इसके बारे में भी हमसे बात पुरस होगी। जैसा कि कुरान में अल्लाह ताला कुरान के बारे में क्या कहता है कि कुरान किस वक्त के लिए है? इन्ना कुरान अल फजरी काना मशहूदा। अल्लाह ने क्या कहा? कुरान सुबह के लिए मैंने भेजा है कि उसे सुबह के वक्त पढ़ना आपके लिए हक है। जब हम इसे सुबह के वक्त नहीं पढ़ते तो अल्लाह के हक का इनकार कर देते हैं। हम कहेंगे अच्छा आज टाइम नहीं मिल रहा तो शाम में पढ़ लूंगी, दोपहर में पढ़ लूंगी, फलां टाइम पढ़ लूंगी। सुबह के वक्त पढ़ना लाजिम है। बाकी दिन में आपकी अपनी है कि आप जितना ज्यादा पढ़ेंगे कुरान से उतना आपके लिए फायदा है। ये नहीं है कि ये सिर्फ सुबह पढ़ा तो बात खत्म है, अब दिन में नहीं पढ़ सकते, दिन में भी पढ़ सकते हैं। लेकिन सबसे बेहतरीन हक कुरान का क्या है? सुबह के वक्त पढ़ना। अब आप बताएं कौन कौन पढ़ता है? सपारा नहीं पढ़ते। सपारा किस वक्त पढ़ते हैं? डेली पढ़ते हैं? डेली पढ़े ना फिर। चले सुबह आप ये नहीं पढ़ सकती, सुबह आप ये नहीं पढ़ सकते तो दिन में डेली एक पारा की तो आदत बनाए कम से कम। सहाबा 3 दिन में कुरान पाक मुकम्मल कर लेते थे। हम 30 दिनों में तो मुकम्मल करें ना कम से कम। हमारा ये यानी कि टारगेट होना चाहिए इंशाल्लाह। फजर के बाद ही पढ़ना चाहिए या सुबह हम जैसे 7-8 बजे तक? नहीं, फजर की नमाज के बाद का ही है सबसे बेहतरीन वक्त। देखें आप सब ने सुबह की नमाज के बाद सोने से मना किया। कोशिश करें कि इशराक तक ना सोएं। इशराक के बाद अगर सोते हैं तो फिर कोई ममानत नहीं है। तो सुबह की नमाज के बाद क्या करना है? पहले अस्कार मुकम्मल करने हैं। अस्कार करके फिर क्या करना है? कुरान की तिलावत करनी है। उस वक्त तक करनी है जब तक इशराक का वक्त हो जाए। अगर आपका थोड़ा बहुत रह रहा है आप उसको मुकम्मल करें, फिर इशराक पढ़ लें और इसके बाद आप सोना चाहें तो सो सकें। उससे पहले सोने से मना किया गया। और किस टाइम सोने से मना किया गया? मगरिब के बाद। मगरिब के बाद, असर के बाद नहीं है। मगरिब और असर के दरमियान नहीं सोना चाहिए हमें तो। मगरिब और इशा के दरमियान का बताया था कि मगरिब और इशा के बाद आप, मगरिब और इशा के दरमियान वाले इस टाइम में आप नहीं सो सकते। इस टाइम भी ममानत है और सुबह के, यानी हदीस की रूह से आपके लिए मगरिब के बाद से लेकर इशा तक सोना मना है और सुबह की नमाज के बाद से लेकर इशराक तक सोना मना है। यानी ये दोनों वक्त आपके लिए क्या है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपके लिए इबादत के करार दिए हैं। अब यहाँ पर ये नहीं, जिनका अल्लाह ने हुक्म दिया उन हकूक की हिफाजत करते हैं। खशियत इलाही उन पर गालिब रहती है। यानी मोमिन लोग कौन होते हैं? जिन पर अल्लाह का डर हमेशा गालिब रहता है। वो हर टाइम ये सोचते हैं अगर हम ये काम कर रहे हैं तो इसमें क्या है? अल्लाह का डर आता है तो उस काम से अपने आप को बचा लेते हैं जिस काम में अल्लाह ने मना किया है। अल्लाह का डर हर टाइम नहीं होगा तो हम अपने आप को बुराइयों से कभी भी नहीं बचा सकेंगे। मेरा डर है तो नेल्स कट गए, अल्लाह का डर होगा तो हर टाइम कटेंगे। एक मिसाल दे रही हूँ ना, यही मिसालें हमें काम आएंगी। बिल्कुल काटे हैं लेकिन अल्लाह का डर होता तो फौरन कट जाते। मैंने देखे हैं तो मैंने कहा। तो बात यह है ना कि आपको ऑल टाइम अल्लाह का डर रखना चाहिए कि किसी भी वक्त मौत आ सकते हैं और हम अल्लाह के सामने खड़े होंगे और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे पूछेगा। और अगर मैं ये नाफरमानी कर रही हूँ, इसकी सूरत में मेरे ऊपर कोई बड़ा अजाब आ गया तो फिर मैं क्या करूंगी? किसी भी सूरत में आजमाइश आ सकती है। तो खशियत इलाही मोमिन के ऊपर क्या है? हर वक्त रहती है। ये मोमिन की सिफत है, ईमान वाले की सिफत है कि उसके ऊपर खशियत इलाही गालिब रहती है। यानी ये नहीं है कि वो अल्लाह से डरने के बजाय अच्छा देखी जाएगी, अच्छा देख लेंगे, अच्छा जब जाना होगा तब करेंगे, अभी से तो ना डराओ, वो ऐसी बातें नहीं करता। वो बल्कि हर वक्त खुद डरता रहता है। इसलिए वो अल्लाह के हुक्मों को बजा लाता है और इनकार वाली बातों से यानी मना करने वाली बातों से अपने आप को बचाता है। क़यामत के दिन के हिसाब से डरता है, इसलिए अपने नफ्स का भी मुहासबा करता रहता है। यानी नफ्स ने कोई गलत काम नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि वो क़यामत के दिन जवाबदेह होगा। इस जवाबदेही की वजह से वो अपने नफ्स का भी हमेशा मुहासबा करता है। हदीस में है ना कि उस शख्स को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की खुशखबरी दी थी। मैंने आपको बहुत दफ़ा दर्सों में सुनाई हुई है कि उस शख्स को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की खुशखबरी दी तो दूसरे साहबी के दिल में क्या आया कि ये ऐसा कौन सा अमल करता है कि अल्लाह के नबी ने मुझे जन्नत की बशारत नहीं दी, इससे दी है। वो उसके साथ चल पड़ा, उसके सारे मामला चेक किए, सारी बातें चेक की। जब देखा कि एक जैसी बातें हैं तो उसने कहा कि मेरा तो ये मामला था, मैं इसलिए आया था, लेकिन तेरी और मेरी बातें तो एक जैसी हैं।
تو کوئی ایسی عبادت ہے جو تم کرتے ہو تمنے مجھے ظاہر نہ ہوئی ہو؟ اس نے کہا جو تم نے دیکھا وہی ہے۔ جانے لگا تو اچانک اس کے ذہن میں آیا، اس نے بلایا اس کو، اس نے کہا ادھر آؤ، کہا ایک کام ایسا ہے جو شاید میں کرتا ہوں تم نہ کرتے ہو۔ اس نے کہا کون سا؟ کہا رات سونے سے پہلے میں اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہوں، اگر اللہ کا حق رہ گیا تو اللہ سے معافی مانگتا ہوں، اگر بندوں کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے تو بندوں سے بھی معافی مانگتا ہوں۔ یعنی نفس کا محاسبہ یہی ہے کہ آج سارا دن میں نے کیا کیا، کون سے غلط کام کیے، اگر نافرمانی والے کام کیے تو اس کی توبہ استغفار کریں، اگر لوگوں کے ساتھ غلط کیا تو لوگوں کے ساتھ بھی معافی مانگ کر سونا۔ تو یہ کیا ہے؟ نفس کا محاسبہ ہے۔ اب دیکھیں کہ یہاں پر اللہ رب العزت نے جو آیت کے اندر کہا ہے کہ وہ اس کو ملاتے ہیں جس کو ملانے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ تو اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے رشتہ داری کو ملانا۔ رشتہ داری کے جتنے بھی ہیں، چچا، ماموں، خالہ، پھپھی، ٹھیک ہے، بہن، بھائی، ماں، باپ، بیٹا، بیٹی، یہ سارے کیا ہیں؟ رشتہ داریاں۔ اس رشتہ داری کو کاٹنے کا حکم اللہ نے کسی بھی بیس پر نہیں دیا۔ کوئی آپ کا دل دکھاتا ہے آپ اس سے کاٹ لیں کہ یہ تو میرا بیٹا نہیں ہے، کوئی یہ میرا بھائی نہیں ہے، میں اس کو بہن نہیں ہوں، آج کے بعد کیا ہے میں اس کو نہیں دیکھوں گی، اس کا مرا ہوا چہرہ بھی نہیں دیکھوں گی۔ لوگ بڑی باتیں کر لیتے ہیں نا، کاٹ دیتے ہیں۔ یعنی میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ ان رشتہ داریوں کو چچا بھتیجا کاٹ رہا ہے، ٹھیک ہے، بھائی بھائی کاٹ رہا ہے، بہن بہن کاٹ رہی ہے، ماں بیٹی سے کاٹ رہی ہے، بیٹا باپ سے کاٹ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ جس کو اللہ نے ملانے کا حکم دیا وہ اسے کاٹتا نہیں ہے۔ ایمان والی کی صفت کیا ہے؟ کہ چاہے جتنا بھی معاملہ ہو جائے وہ ان سے رشتہ داری کو قطع تعلقی نہیں کرتا۔ آپس میں رشتہ جوڑا، رشتہ ختم ہو گیا تو پھر کیا کہا؟ آج سے تیری میری ختم، چاہے وہ بہن بھائی ہیں چاہے وہ بھائی بھائی ہیں، ٹھیک ہے نا، ختم کر دیتے ہیں نا۔ تو یہ رشتہ داری کو توڑنے والے کی سزائیں بہت زیادہ ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے رشتہ داری کو توڑنے کا حکم نہیں دیا۔ جو توڑتا ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ اللہ کے حکم کی نافرمانی کر رہا ہے۔ نافرمانی کرنے کی صورت میں اس کے اوپر کوئی رحمتیں نہیں اترتی بلکہ اللہ کا عذاب اترتا ہے۔ ہم حدیث سے دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے اس کے بارے میں مزید ہمیں کیا گائیڈ لائن دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لفظ رحم یعنی رشتہ داری رحمان سے ملی ہوئی شاخ ہے۔ یعنی رحم کا مطلب کیا ہے کہ رشتہ داریوں کے اوپر رحم کرنے سے مراد رحم کہاں سے نکلتا ہے؟ رحیم سے۔ اللہ نے کہا نا میں مہربان ہوں، تو تم بھی اپنے رشتہ داروں کے اوپر کیا ہو؟ مہربان بن کے رہو۔ لہٰذا اللہ نے رحم سے فرمایا جو تجھے ملائے گا میں اسے ملاؤں گا، جو تجھے جو توڑے گا میں اسے توڑ دوں گا۔ یعنی کسی کو توڑنا نہیں ہے، اگر ہم نے کسی سے توڑی تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی توڑ سکتا ہے۔ اب دوسری حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص پسند کرتا ہے کہ اس کے لیے اس کے رزق میں فراغی کی جائے، یعنی اب دیکھیں رزق میں وافر مقدار میں رزق کیسے مل سکتا ہے، یا وہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر بڑھا دی جائے تو وہ اپنے رشتہ داری کو ملائے، توڑنا نہیں ہے، ملانا ہے۔ وہ اگر توڑنا بھی چاہتا ہے پھر بھی آپ نے کیا کرنا؟ اس سے ملانا ہے۔ آپ دیکھیں مثال کے طور پر وہ کہتا ہے میں نے آپ سے کوئی تعلق نہیں رکھنا، پھر بھی آپ کی وہ چچی ہیں، خالہ ہیں، کوئی بھی رشتہ داری ہے، آپ جا کے کیا کریں گی؟ آپ جسے جانتے ہو یا نہ جانتے ہو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ سلام کریں گی۔ آپ نے ہاتھ بھی بڑھایا، آپ نے گلے لگنے کے لیے آگے بڑھی ہیں، لیکن انہوں نے پھر بھی نہیں کیا تو آپ آرام سے بیٹھ جائیں گی؟ نہیں، ایمان والا ایسا نہیں کرتا۔ ایمان والا نیکسٹ پھر بھی کہیں ملتا ہے تو دوبارہ سلام کرتا ہے، پھر کہیں ملتا ہے پھر کرتا ہے۔ آپ کی طرف سے کیا ہے؟ آپ تو توڑ نہیں رہی نا، توڑ کون رہا ہے؟ دوسرا بندہ توڑ رہا ہے نا، آپ نے نہیں توڑا۔ آپ نے کہا وہ میں نے اسے سلام کیا تھا اس نے کیا نہیں، آج کے بعد میں بھی نہیں کروں گی، پھر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے بھی توڑ دیا۔ آپ نے نہیں توڑنا، چاہے آپ کو 10 دفعہ بھی اسے سلام کرنا پڑے، اس کا جواب اس نے 10 بار بھی نہیں دیا، 11ویں بار پھر آپ کریں گے۔ آپ نے نہیں توڑنا کیونکہ آپ ایمان والے ہیں، آپ نے سلام کرنا ہے۔ آپ نے ان سے کوئی بات ہم کیا حال ہے نہیں جواب دیا، کوئی بات نہیں، آپ تو کریں گی۔ کیوں کر رہی ہیں؟ کیونکہ آپ ایمان والی ہیں، آپ کے اندر صفت ہے یہ چیز۔ آپ نے کسی سے اپنا رشتہ داری کو توڑنا نہیں ہے، چاہے وہ توڑنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن آپ کو توڑنے کا حکم نہیں ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشتہ داری کو ملانا گھر والوں میں محبت، مال میں ثروت اور نشان قدم میں تاخیر یعنی عمر میں برکت کا باعث ہے۔ یعنی اب آپ دیکھیں کہ رشتہ داری کو ملانے میں فضیلت کیا مل رہی ہے؟ سب سے پہلے کہ ہمارے گھر والے ہم سے کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں محبتیں ڈال دے گا۔ ڈالنے والی ذات کون ہے؟ اللہ ہی ہے نا۔ اللہ جس کے دل سے ہماری محبت نکال دے تو اسے ہم باق دفعہ کہیں یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اس کے دل میں محبت نہیں آنی۔ جس کے دل میں اللہ نے ڈالنی ہے تو وہ یہ کس سے ڈلے گی؟ رشتہ داری کو ملانے سے۔ مال میں ثروت سے مراد وہی ہے کہ مال میں فراغی، نشان قدم میں تاخیر سے مراد موت سے یعنی عمر دراز کر دینا۔ یہ 3 چیزیں اب اس حدیث میں مل گئیں۔ صلہ رحمی کرنے والا شخص وہ نہیں جو برابر کا معاملہ کرتا ہے۔ اب دیکھیں صلہ رحمی کسے کہا جا رہا ہے؟
رشتہ داری کو جوڑنے کو کسے کہا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ وہ برابری کا معاملہ کرے کہ میں بھی سلام کروں وہ میرے سلام کا جواب دے دے، یہ تو پھر کوئی بات نہ ہوئی۔ معاملہ کیا ہے؟ اصل صلہ رحمی کرنے والا وہ شخص ہے کہ جب اس کی رشتہ داری قطع کی جائے تو وہ اسے ملائے، یعنی اگلا تو آپ کے ساتھ نہیں ملنا چاہتا لیکن آپ پھر بھی کوشش میں لگے، اسی کا نام صلہ رحمی ہے۔ کوئی آپ کے ساتھ اچھا کرتا ہے آپ بھی اچھا کرتا ہے، یہ تو کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا کوئی فائدہ۔ کوئی آپ کے ساتھ برا کرتا ہے پھر بھی آپ اچھا کریں تو یہ ہے نا اصل یہی ہے نا۔ اگر وہ بھی اچھا کر رہا ہے آپ بھی اچھا کر رہے کوئی نیکی تو نہیں ہے، اگر وہ برا کر رہا ہے آپ اچھا کر رہے ہیں تو پھر کیا ہے؟ یہ نیکی ہے، اور اسی کو اللہ تعالیٰ ہمیں کرنے کا حکم دے رہا ہے۔ اب دیکھیں وعید کیا ہے، رشتہ داری توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا، یہ وعید ہے۔ جب لوگوں کو پتہ چل جائے کہ رشتہ داری کو توڑنے سے جنت نہیں ملے گی تو وہ توڑیں گے اس کو؟ کبھی بھی نہیں توڑیں گے، تو کوشش کیا کریں گے اسے جوڑنے کی ہمیشہ۔ ہم پڑھ رہے تھے کہ پچھلی آیت کے اندر وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ کہ وہ ڈرتے ہیں اپنے رب سے برے حساب کا خوف رکھتے ہوئے۔ اس کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص نے کبھی کوئی نیکی نہیں کی تھی، اس نے مرتے وقت اپنے اہل و عیال سے کہا کہ جب وہ مر جائے تو اسے جلا کر راکھ کر دینا، پھر آدھی راکھ کو جنگل وغیرہ میں اڑا دینا اور آدھی سمندر میں بہا دینا، کیونکہ اللہ کی قسم اگر اللہ نے مجھے پکڑ لیا تو مجھے ایسا عذاب دے گا کہ ویسا عذاب اس نے دو جہانوں میں سے کسی کو بھی نہیں دیا ہوگا۔ پھر جب وہ شخص مر گیا تو اس کے اہل و عیال نے وہی کیا جو اس نے انہیں حکم دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے جنگل کو حکم دیا تو اس نے سب راکھ اکٹھی کر دی، پھر سمندر کو حکم دیا تو اس نے بھی ساری راکھ اکٹھی کر دی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے شخص سے فرمایا تو نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے جواب دیا کہ اللہ تو خوب جانتا ہے کہ میں نے یہ تیرے ڈر کی وجہ سے کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بخش دیا، یعنی کہ زندگی میں اس نے کیا ہے کوئی کام نیکی کا نہیں کیا تھا، لیکن جب مرنے سے پہلے اس کے دل میں ایک خیال آیا کہ اللہ کے پاس جاؤں گا تو اللہ کا ڈر خوف آئے گا، یعنی اللہ کے سامنے کیسے کھڑا ہوں گا، تو اس نے کہا کہ جب میں مر جاؤں تو میری لاش کو تم آگ لگا کر دو حصوں میں راکھ کر لینا، یعنی اکٹھی ایک جگہ بھی نہ بہانا۔ اس کو یہ تھا کہ اکٹھی ایک جگہ بہائیں گے تو پھر بھی میں دوبارہ، یعنی اس کو یہ تھا بس میں مختلف جگہوں پہ بکھرے گی تو شاید کہ کچھ بچ جاؤں۔ ایک آدھی راکھ کو جنگل میں اڑانے کا حکم دیا، آدھی کو سمندر میں ڈالنے کا حکم دیا، لیکن اللہ نے پھر بھی دونوں جگہوں سے راکھ کو اکٹھا کر کے، کیونکہ اللہ تو غالب ہے ساری چیزوں پر، اس نے اکٹھا کر کے اس شخص سے پوچھا کہ یہ تو نے ایسا کیوں حکم دیا تھا، ایسا کیوں کروایا؟ تو اس نے کہا تیرے ڈر کی وجہ سے۔ تو اللہ سے ڈرنا، اللہ سے ڈر کر اپنے لیے کچھ فکر کرنا، یہ بھی انسان کے لیے فائدے کا باعث ہے۔ تو انسان اپنی آخرت کے حوالے سے جب اللہ سے ڈرتا ہے اور اپنی آخرت کے حوالے سے کچھ آگے بھیجنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ اس کے لیے فائدے کا باعث ہو جاتا ہے۔ وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ، اور وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اپنے رب کی رضامندی چاہنے کے لیے اور نماز کو قائم کرتے ہیں کیا، اور اللہ کے راستے میں جو اللہ نے ان کو دیا تھا اس میں سے خرچ کیا، چھپا کر بھی اور ظاہری طور پر بھی، اللہ رب العزت نے ان کی برائی کو نیکی کے ساتھ بدل دیا، یہی لوگ ہیں جن کے لیے اس گھر کا اچھا انجام ہے۔ اب یہاں پر اگر دیکھا جائے وجہ ربہم کا مطلب آتا ہے رب کا چہرہ چاہنے کے لیے۔ رب کا چہرے سے مراد یہ ہے کہ اپنی طرف رب کو متوجہ کرنا، یعنی رب جب متوجہ ہوتا ہے تو اس کی رحمتیں بھی زیادہ اترتی ہیں، اور وہ کب متوجہ ہوتا ہے؟ جب آپ اس سے محبت کریں گے، اس کی ہر اطاعت کریں گے تو آٹومیٹکلی اس کی توجہ آپ کی طرف زیادہ ہو جائے گی۔ کیسے ہو جائے گی؟ حدیث میں نے بتائی ہوئی ہے، کسی کے ذہن میں آتی ہے؟ وہ جو اللہ سے محبت ہے، ہاں جی، جب انسان اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے تو وہ نوافل عبادت کرنے لگ جاتا ہے، پھر اللہ اس کے بارے میں کیا اعلان کرتا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ سے اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے اور آسمان پہ منادی کرواتا ہے فرشتوں میں کہ میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں، پھر وہ فرشتے دنیا پہ زمین میں اعلان کرتے ہیں، پھر دنیا کے والوں کے دلوں میں بھی اس کی محبت ڈالی جاتی ہے۔ تو یعنی یہ پھر کیا ہو جاتی ہے؟ رب کی توجہ، یعنی رب کا چہرہ چاہنا، رب کی رضامندی چاہنا۔ اسی حوالے سے اس آیت کے اندر ہے کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں
उनको भी उनकी रब की रजामंदी मिल जाती है। सब्र क्या है? सब्र के हवाले से ये नहीं है कि पहले वावेला कर लेना, शोर मचा लेना, बाद में कहना हमने सब्र किया है। इस सब्र के हवाले से हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत के पास से गुजरे जो एक कब्र के पास बैठी रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया अल्लाह ताला से डर और सब्र कर। कब्र के पास बैठी क्या कर रही थी? रो रही थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको नसीहत की कि अल्लाह से डरो और सब्र करो। उसने कहा आप मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें, आप पर मुझ जैसी मुसीबत नाजिल नहीं आई, इसलिए आप मेरे दुख से नावाकिफ हैं। फिर उसे बताया गया कि वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर पहुंची, उसे वहां कोई पहरेदार ना मिला, वो सीधी आपकी खिदमत में हाजिर हो गई और कहने लगी मैं आपको नहीं पहचान सकी थी, इसलिए मुझे माफ कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सब्र तो इब्तदाए सदमा ही में होता है, यानी अगर आप तो सब्र करेगी भी सही तो उस सब्र का फायदा उसकी निस्बत कम है जो इब्तदाई सदमा के वक्त था। जैसे आपको सदमा मिला, आपने फौरन क्या कहना था? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी उसकी फौतगी का मामला था ना, कब्र के पास जो बैठी थी। अब सदमा बहुत गहरा था। अब सदमे में उसने ये नहीं कहना है अल्लाह तूने मेरे साथ क्या कर दिया, ये हो गया वो हो गया, फलां को ले लेता, उसको ले लेता, ये हो जाता। ये सारी बातें क्या हैं? ये सब्र नहीं है। सब्र क्या है? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और रोना हो लेकिन आंसुओं के साथ, मुंह से, और कोई किसी किस्म की आवाज़ ना निकले। तो सब्र के बारे में हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? सब्र इब्तदाए सदमा में ही होता है। बाद वाला सब्र की कोई फ़ायदा नहीं, बाद में तो खुद ब खुद आ जाता है, बाद में तो आ ही जाता है, आहिस्ता आहिस्ता इंसान नॉर्मल हो जाता है। जब तक मैयत पड़ी है तब तक और कैफियत होती है, मैयत के उठाने के बाद ऑटोमेटिकली और कैफियत हो जाती है। 4 दिन गुजरते हैं और कैफियत होती है, साल गुजरता है तो और मामला हो जाता है। यानी आहिस्ता आहिस्ता इंसान वैसे ही उस मामले को ठंडा होने की वजह से थोड़ा थोड़ा दूर होता जाता है और वो चीज़ वो फीलिंग नहीं रहती। अब यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाह रहे हैं कि जो लोग अल्लाह की रजामंदी चाहते हैं उन्हें हर सदमे पर क्या करना है? सब्र करना है। चाहे उनका घर चला जाए, उनका माल चला जाए, उनकी ज़िंदगी में मामलात आ जाएं, कोई मुसीबतें आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, किसी का मामला आ जाए, यहाँ तक कि सास डांट दे, खावन नाराज़ हो जाए, इन मौक़ों पर भी क्या करना है? सब्र करना। ये नहीं कहना ववेला नहीं बचाना, मैं तो अपनी अम्मी के घर ऐसे थी, मेरा खावन तो है ही ऐसा, या मेरी सास ने मेरे साथ ऐसा किया। इन मौक़ों के ऊपर भी, यानी ये सदमे की बातें हैं ना। जब इंसान को सदमा लगता है, वो चाहे किसी की बात से लगे, किसी के मामले से लगे, किसी के फौतगी से लगे, तो किसी भी तरीके से लगे, वो सदमा सदमा है। और उसमें आपने सब्र कैसे करना है? इब्तदा में सुबह आपने ववेला कर लिया, शाम में आपने कहा मैं सब्र कर लिया, और सास की बातों पे भी सब्र कर लिया, खवन की बातों पे भी सब्र कर लिया, वो तो आ ही करना था ना। तो आपने फर्स्ट में ही, यानी आपको ये ट्रेनिंग दी जा रही है, किस्म की तरबियत की जा रही है कि ये ज़िंदगी है और इस ज़िंदगी का नाम मुश्किलात है। कभी तकलीफ़ें भी आती हैं, कभी परेशानियां भी आती हैं, कभी ऐसे मामलात भी आते हैं, लेकिन इसी का नाम ज़िंदगी है। अगर हमेशा हमेशा खुशी रहे तो इंसान को ज़िंदगी की इंजॉयमेंट ना मिले। गम के बाद जो खुशी मिलती है उसकी कैफियत कुछ और होती है। तो अल्लाह के करीब भी हो जाता है गम में, और गम के बाद जो खुशी आती है तो इंसान खुशी में आपे से बाहर भी हो जाता है, बड़ा अच्छा फील होता है। तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यही चाह रहे हैं कि ईमान वालों की सिफ्त, हम पढ़ रहे थे ना, ईमान वालों की सिफ्तें पढ़ रहे थे ना, ये भी ईमान वालों की सिफ्त है कि वो सब्र करते हैं अल्लाह की रजामंदी चाहने के लिए, और फिर उससे बाद अगला काम क्या करते हैं? नमाज को कायम करते हैं। और अल्लाह ने जो उन्हें दिया है, थोड़ा दिया है या ज़्यादा दिया है, अल्लाह ये नहीं कह रहा ज़्यादा दूंगा तो फिर अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगे, बल्कि अल्लाह ताला कह रहा है जो भी दिया है, जितना भी दिया, चाहे आज आपके पास एक टाइम का खाना था, दूसरे टाइम का खाना नहीं था, लेकिन आपने खाया तो है ना, जितना भी खाया, जिस चीज़ से भी खाया है ना, अल्लाह चाह रहा है कि उसी में से अल्लाह के रास्ते में भी खर्च करना। यानी यहाँ पे हमें क्या पता चलता है? डेली खर्च करने की फजीलत, कि वो छुपा कर करता है और ज़ाहिरी तौर पर भी करता है, कभी कभार लोगों को दिखा कर करता है। नीयत क्या होती है उसकी? नीयत में उसके खलूस होता है, ये होता है कि मैं इनको दिखा के खर्च करूं, या अल्लाह इन्हें भी खर्च करने की तौफीक अता फरमा। अगर ये मुझे देखेंगे अपने रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में खर्च करता हुआ, शायद कि इनके दिल में भी आ जाए। इस नीयत के साथ दिखा कर करना, इसमें कोई रियाकारी नहीं है। अगर वो इस नीयत से करता है कि लोग मुझे कहीं अमीर है, ये है वो है, तो ये रियाकारी में आ जाएगा, और इसका दिखा कर खर्च करना कोई फ़ायदे का बाइस नहीं है। तो यहाँ पर एक नमाज कायम करना, एक सब्र करना, और एक अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। देखिए अल्लाह ने यहाँ पर लिमिट नहीं रखी, इतना हो तो फिर खर्च करें। लिमिट किस पर आती है? ज़कात पर। सदके के बारे में आया है कि जो दिया है,
अगर आपको 1 रुपया भी आज दिया तो उसमें से थोड़ा सा ही खर्च कर दे, 100 है तो उसमें से 1 रुपया भी दे दे, देना जरूर है। किसी भी सूरत में उस दिन आप ये नहीं कहेंगे कि आज नहीं देती कल दे दूंगी, नहीं, अपनी जिंदगी की रूटीन बना ले। क्यों? क्योंकि हर रोज सुबह के टाइम फरिश्ता आपको दुआ देकर जाएगा। अगर आपने खर्च नहीं किया होगा तो आपको बद्दुआ देकर जाएगा। फजर में ही सदका करना चाहिए, फजर में सुबह भी ही, करना। फजर में ही सारे काम फजर के लिए है। फरिश्ते सुबह के वक्त उतरते हैं ना। देखिए, अपनी जिंदगी का आगाज जब आप कर रहे हैं ना, तो अपने मामलात को हैंडल करने के लिए आप जब सदका करेंगे, आपका सारा दिन में जो मामलात, जो मुश्किलात, जो मुसीबतें आनी होंगी वो टल जाएंगी। अपनी जिंदगी का, यानी आप देखें ना, अब कहते हैं कि मैं सुबह सुबह अच्छा आगाज करूं ताकि सारा दिन मेरा अच्छा गुजरे। इसलिए अल्लाह आपको सुबह के वक्त इबादत करने का भी, जिक्र करने का भी, सदका करने का भी, कुरान की तिलावत करने का भी हुक्म दे रहा है। क्यों? क्योंकि ताकि आपका दिन सारा बहुत अच्छा गुजरे सारे मामलात के साथ। अपना अपना सदका किसी को दे रहे हैं, मसलन इसको में सब हमसाई है ना, वो मेरे घर आई, कहती कोई बेवा हो तो मुझे बता, मैं क्या करना है, कहती मैंने ना अपने बच्चों को और अपना सदका उतारना है। उतारना है वाली बात ना करे, देना है एक और बात है। हाँ, वो पता कैसे करते हैं, ऐसे वार कर देते हैं, तो वो गलत है, ये गलत है। हाँ जी बिल्कुल। जब आप सदका कर रहे हैं तो आप अपनी जात का सदका दे रहे हैं, अपनी सारी मुसीबतें परेशानियां खत्म हो गई आपके साथ, फिर ऊपर अपने ऊपर ऐसे करके देना, ये तो बिल्कुल गलत तरीका है। तो हाँ, अल्लाह के नाम का ही वो देते हैं। असल में मकसद ये होती है कि हम अपने ऊपर उतार कर, यानी ये हिंदुओं की एक रस्म है, ये हिंदुओं का तरीका है। धोनी देते हैं या फिर ये हिंदुओं से चली है ये चीजें, ये मुसलमानों की नहीं है, ये हिंदुओं का तरीका है। ठीक है ना, अपने ऊपर नजराना देना हो तो अपने ऊपर ऐसे करके देना, या अपने ऊपर धोनी देना, ये सारी चीजें करना, ये उनके अकीदे हैं, साधु लोगों के, हिंदू लोगों के, मुसलमानों के नहीं है। तो मुसलमान उनकी देखा देखी, वही बात है ना, उनकी देखा देखी कर रहे हैं। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इस दीन को देकर हमें उनसे अलग रहने का हुक्म दिया। कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाकर हमें उनसे अलग करवाया, लेकिन हम फिर भी उन्हीं के अंदर घुसे पड़े। जी नजर के लिए भी करते हैं, कुरान पाक का साया करते हैं, सब कुछ करते हैं, ये सब कुछ ठीक नहीं है। हाँ, यानी कि कुछ भी इंसान के अपने ऊपर से गुजारना या करना, ये कुछ भी ठीक नहीं। वैसे आप खामोशी से दिखाकर या छुपा कर दोनों तरीके से सदका करेंगे, और ये कोई लिमिट नहीं है कि आप इस तरह हैं तो फिर करेंगे। आप जब डेली करेंगे, बीमारियां भी खत्म, तकलीफें भी खत्म, परेशानियां भी खत्म, मुसीबतें भी खत्म। वो बात आपकी सही है, मैं ये कह रही हूँ कि ये बोल के कहना चाहिए। नहीं, यानी वो तो आपसे सिर्फ पूछ रही थी कि कोई है तो मैं उसको देती हूँ, तो वो एक अलग बात है। हाँ, नहीं, बोल के जरूर आप जब दे रहे हैं, आपकी नियत है। आप जैसे वजू करते हैं, वजू करने से पहले नियत करते हैं, नमाज से पहले जो नियत करते हैं वो दिल के इरादे का नाम है, तो सदका भी दिल के इरादे का नाम है इंशाअल्लाह। अब यहाँ पर जो नमाजों को कायम करने का मामला है, तो उसमें हम देखते हैं कि सबसे पहली चीज क्या है, नमाज को कायम करने से मुराद पांचों वक्त की वक्त पर नमाज को अदा करना। पांचों वक्त की नमाज तो पढ़ें, लेकिन उसको उन वक्त के बजाय किसी और वक्त पे पढ़े तो वो भी आपके लिए बेहतर नहीं है। मिसाल के तौर पर आपने कहा मैं जोहर में फलां जगह थी, अब असर के साथ पढ़ लूंगी, असर में फलां जगह हूँ तो फलां जगह पढ़ लूंगी। आज ही मैंने एक क्वेश्चन सुना है, मुफ्ती से पूछ रहे थे, वैसे भी पता था, तो वो कहते कि मैं कॉलेज में पढ़ती हूँ, यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ, तो मेरा सेकेंड टाइम होता है मेरा, तो मैं जोहर असर वहाँ पर मेरी हो जाती है, और मुझे यूनिवर्सिटी में पढ़ने का टाइम नहीं मिलता, ना ही टीचर्स पढ़ने की इजाज़त देते हैं, तो क्या मैं मगरिब के बाद उस नमाज़ों को अदा कर सकती? तो उन्होंने सख्ती से मना कर दिया, और उन्होंने इस आयत के साथ रिलेटेड किया कि फ़वाइलुल लिलमुसल्ली, ऐसे नमाजों के लिए हलाकत है जो नमाज को वक्त से हटाकर बेवक्त पढ़ते हैं। तो यहाँ नमाज को कायम से मुराद यही है कि वक्त के ऊपर कायम करना, ना कि वक्त गुजर जाए फिर, या वक्त खत्म हो रहा हो तो फिर। वक्त से मुराद क्या है? आप देखिए कि अल्लाह को सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है लगता है? जो अव्वल वक्त में नमाज अदा की जाए। जब अव्वल वक्त हो गया तो नमाज का, अब देखिए आजकल हमारे यहाँ पर 3:45 अजान हो रही है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि अव्वल वक्त 3:45 का है, बाज़ जगहों पे 3:30 बजे भी हो रही है। टाइम 3:30 बजे शुरू हो गया, आप चाहें तो 3:30 बजे के बाद पढ़ सकते हैं। आप ये नहीं कहेंगे कि हमारी मस्जिद की अजान होगी तो तब पढ़ेंगे, ऐसा नहीं। अगर आपको पता है कि फलां जगह 3:30 बजे हो गए, तो आप वजू करके
3:30 बजे भी नमाज पढ़ सकते हैं। इसी तरह जोहर की नमाज बाज़ जगहों पे 12:30 अजान होती है, बाज़ जगहों पे 12:45 हो जाती है। तो आप ये नहीं देखेंगे 12:45 अजान होगी तो तब पढ़ेंगे, आप 12:30 बजे वजू करके अपना नमाज को अदा करना शुरू कर सकते हैं। यानी अव्वल वक्त, हाँ नहीं, बस आप ये देखेंगे कि अजान कोई भी आपके कान में आती है या आपको पता चलता है कि ये वक्त हो चुका है तो आप नमाज को अव्वल वक्त में पढ़ेंगे। जाहिर बात है अजान का वक्त हुआ है तो किसी ने दी है, बगैर वक्त के तो कोई भी अजान नहीं देता। कोई 12 बजे दे दे, कोई 11:30 बजे दे दे, कभी देता है नहीं। वक्त हुआ है तो नमाज का तो उन्होंने अजान दी है। तो इसी तरीके से हम अव्वल वक्त में नमाज को कायम करेंगे तो ये नमाज को कायम करना है। और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो तरीका बताया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए थे, किसी एक मुसलमान के लिए नहीं थे, बल्कि सब मुसलमानों के लिए मिशले राह कौन बने थे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप खुद रिसर्च करें कि अल्लाह के नबी ने नमाज कैसे पढ़ी, उस नमाज के तरीके से नमाज पढ़ें। खुशू हो, खुजू हो, आजी हो, ये ना हो कि अल्लाह अकबर करके रकू किया तो फौरन खड़े हो गए, अल्लाह अकबर करके सजदा किया तो फौरन खड़े हो गए। जितना लंबा रकू कर सकते हैं आप करें, जितना लंबा सजदा कर सकते हैं आप करें, ये आपके लिए बेहतर है। इसी में खुशू आता है, इसी में खुजू आता है। क़याम को जितना लंबा करना चाहें करें, ये नहीं कि इधर नमाज पढ़ने खड़े हो, उधर नमाज पढ़ के फारिग हो गए और दुनिया के मामलात में हम 2-2 घंटे लगा दें। अल्लाह के लिए हमारे पास सिर्फ 5 मिनट भी बड़ी मुश्किल से निकले। तो ये खुशू और खुजू और सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ें। अब आप देखें सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ने के लिए भी 2 तरीके नबी ने बताए हैं कि अल्लाह के नबी जब जमात के साथ नमाज पढ़ते तो नमाज को क्या कर लेते थे? हल्की, ताकि कोई बुजुर्ग है, कोई खातून है, कोई बच्चे वाली है, ताकि उसकी नमाज में कोई मसला ना बने। और जब वो अकेले नमाज पढ़ते थे तो अपनी नमाज को लंबा कर लेते थे। यानी अब यहाँ से हमें सुन्नत से क्या मिल रहा है कि जब आप अकेले पढ़ रहे हैं तो फिर आप नमाज को लंबी करें। होता क्या है हमारे यहाँ, अकेले पढ़े तो जल्दी नहीं पढ़ लेते हैं, जमात करवानी पड़ जाए ना, किसी को क्या जमात करवानी पड़ जाए ना, अरे वो क्या कहेगा इतने जल्दी रकू कर लिया, फिर आराम से पढ़ा और फिर आराम से रकू किया। नहीं, जमात के साथ फिर भी यानी कि हमें ये कहा गया कि अपनी नमाज को थोड़ा मुख्तसर कर दें, यानी थोड़ा पढ़े। और अगर आप अकेले पढ़ रहे हैं फिर चाहे आप पूरी पूरी सूरतें लंबी पढ़ लें, चाहे आधे आधे पारे पढ़ लें, याद है तो। हालांकि हाफ़िज़ कुरान के लिए तो भी बहुत बेहतरीन तरीका है कि वो अगर अपनी हर फ़र्ज़ नमाज के अंदर एक पाव पढ़ना शुरू करते तो दिन में 125 पारा पढ़ा जा सकता है, उसकी 125 पारे की रिवीजन हो सकती है आराम से। तो 125 पारा 2 रकातों में, तो फ़र्ज़ की 2 रकातों में तो उसने पढ़ना है ना, लाजमी पढ़ना है। 2 रकातों में आधा आधा पाव पढ़े तो इतना टाइम नहीं लगता। आधा पाव को पढ़ते हुए बामुश्किल आपको 5 से 7 मिनट लग जाएंगे, तो आपकी नमाज भी लंबी हो जाएगी और आपका हिफ्ज़ का मामला भी क्लियर होता चला जाएगा। हर रोज़ आप जब थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहेंगे तो इंशाल्लाह आपका हिफ्ज़ आपको कभी भी नहीं भूलेगा। तो ये अकेले की सूरत में है, जमात की सूरत में फिर आप नमाज को हल्का कर लें। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या कह रहे हैं, वयदरऊन बिलहसनति सय्यअ, फिर अल्लाह क्या करता है, बुराई का जवाब भी भलाई से देता है। यानी जो लोग ये ईमान की सिफ़तें अपना लेते हैं तो उनकी जो बुराइयों के मामलात होते हैं तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे भलाइयों के साथ ढाल देते हैं। यानी गुनाह के बाद जब इंसान नेकी करता है तो गुनाह भी गुनाह नहीं रहता, उसको भी अल्लाह ताला नेकियों में बदल देता है। कोई जुल्म करता है तो अल्लाह माफ़ कर देता है, कोई कहता तलकी करता है तो उससे तलक कायम करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया ऐसे ही लोगों का आखिरत में इंजाम बहुत ही अच्छा होगा। अब ये देखें ईमान वालों की सिफ़ात यहाँ तक हैं। अब आपने जहन में रखनी है कि ईमान वालों की सिफ़ात इस आयत तक आ रही है। एक आयत के लिख के आप क्वेश्चन को ख़त्म नहीं कर देंगे। तो ये 3 आयत हैं ग़ालिबन, उनके अंदर ईमान की सिफ़ात मौजूद है। कल से जहाँ से हमने शुरू किया था वहाँ से लेकर यहाँ तक। अब हम देखते हैं कि ईमान वालों का इंजाम अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं। इसी आयत के आखिर में यही कहा ना कि यही ईमान लोगों का इंजाम है। तो कौन सा इंजाम है? जन्नत अदन यदखुलूनहा, हमेशगी के बागात हैं उनके लिए जिनमें वो दाखिल होंगे। यानी जन्नत हमेशा हमेशा के लिए उन्हें मिलेगी, उसमें से कभी भी नहीं निकाले जाएंगे और उसमें वो दाखिल होंगे। वमन सलह मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम, तो उनमें उनके बाप दादों, उनकी बीवियों, उनकी औलादों में से जो नेक लोग होंगे, सालिहा लोग, सलाहा से मुराद सालिहा लोग होंगे, नेक लोग होंगे, वो भी उसमें मौजूद होंगे। वल मलाइकतु, और
और फरिश्ते यदखुलूना दाखिल होंगे अलैहिम उन पर मिन कुल्ली बाब हर दरवाजे से उन पर दाखिल होंगे। ना सिर्फ जन्नत होगी, जन्नत के बागात होंगे, बल्कि नेकोकार बापों में से, नेकोकार बीवियों में से, नेकोकार औलादों में से उन लोगों को भी जन्नत में इकट्ठा कर दिया जाएगा। फिर फरिश्ते उन पर हर दरवाजे से दाखिल होंगे, क्या करेंगे? सलामुन अलैकुम, उनको सलाम कहेंगे, सलामती की उन्हें दुआएं देंगे। किस वजह से देंगे? बिमा सबर तुम, इस वजह से तुम पर सलामती की दुआएं हैं कि तुमने सबर किया था। फनिअम उक़बद्दार, बस तुम्हारे लिए आखिरत का अंजाम बहुत ही बेहतरीन अल्लाह ने रख दिया है। अब आप देखें कि यहाँ पर फरिश्ते भी उनको सलाम करने के लिए आएंगे, तो इससे बड़ी खुशनसीबी उनके लिए क्या होगी। और ये सारी वो सिफात है जो अपनाएंगे तो उन्हीं के लिए ये सलाम आएगा, उन्हीं के लिए ये अंजाम अल्लाह ताला बता रहा है। हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि सबसे पहले जन्नत में कौन लोग जाएंगे? लोगों ने कहा, अल्लाह और उसका रसूल ही ज़्यादा बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की मखलूक में से सबसे पहले जन्नती मसाकीन व महाजरीन हैं। मस्कीन लोग जो खाना तो खाते हैं, यानी जिनकी कमाई तो है लेकिन मुश्किल से पूरी होती है, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को मुश्किल से गुजारा करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये दुआ की थी कि अल्लाह मुझे इतना दे कि मुझे मस्कीनों में से ही रखना। यानी ये देखें कि जन्नत में जाने वाले लोग तो बहुत सारे होंगे, अमाल भी एक जैसे होंगे, तो अल्लाह किन को पहले दाखिल करेगा? अमीरों को नहीं। अमीर ने भी वो काम किए होंगे, मस्कीन ने भी वो काम किए होंगे, लेकिन अमीर के अमीरी की वजह से उसको थोड़ा देर से दाखिल किया जाएगा और पहले मस्कीन को। क्यों? क्योंकि वो थोड़ा रिस्क के बावजूद भी अल्लाह की इबादत वैसे ही करता था जैसे अमीर के पास दौलत होने के बावजूद वो किया करता था। तो मस्कीन और महाजरीन, महाजिर किसे कहते हैं? हिजरत करने वालों को, जिनके ऊपर दीन पर अमल करना उस ज़मीन पर तंग हो जाता है तो वो उस ज़मीन को छोड़कर दूसरी ज़मीन की तरफ हिजरत कर जाते हैं। तो ऐसे मुहाजिर को भी अल्लाह सबसे पहले जन्नत में दाखिल करेगा। उसने हिजरत क्यों की है? किसी बीवी के लिए नहीं, ठीक है ना, किसी औरत के लिए नहीं की, दीन के लिए की है, तो उसके लिए उसको भी जन्नत में सबसे पहले दाखिला मिलेगा। जो दुनिया की लज्जतों से दूर थे, अमीर अच्छी अच्छी चीज़ें खा बैठते हैं, अच्छा पहन बैठते हैं, दुनिया की लज्जतों से फ़ायदा उठा बैठते हैं, जबकि मस्कीन और महाजिर क्या है? ये लोग दुनिया की लज्जतों से दूर थे। जो तकलीफ़ों में मुब्तला थे, जिनकी उमंगें ख्वाहिशें दिलों में ही रह गईं और मौत उन पर आ गई। अल्लाह ताला फरिश्तों में से जिन्हें चाहेंगे हुक्म देंगे कि उनके पास जाओ और उन्हें मुबारकबाद दो। फरिश्ते कहेंगे, अल्लाह हम तेरे आसमानों के रहने वाले और तेरी बेहतरीन मखलूक हैं, क्या तू हमें हुक्म देता है कि हम उन्हें जाकर सलाम करें? जैसे शैतान ने क्या कहा था कि मैं बेहतर था तो तूने मुझे हुक्म क्यों दिया। अब ये आजिज़ी से कह रहे हैं, तकब्बुर से नहीं कह रहे कि अल्लाह हम तो तेरी अच्छी सी मखलूक है, बेहतरीन मखलूक है, आसमानों पे रहने वाली मखलूक है, तो क्या अब तेरे इंसानों को हम सलाम करें, उन्हें मुबारकबाद पेश दें? अल्लाह ताला जवाब देगा, ये वो मेरे बंदे हैं जिन्होंने मेरी इबादत की, मेरे साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया, दुनियावी राहतों से महरूम रहे, मुसीबतों में मुब्तला रहे। उन्हें जब मौत आई तो उनकी ख्वाहिशें उनके दिलों में ही रह गई, कोई ख्वाहिशें उनकी पूरी ना हो सकी। अब तो फरिश्ते जल्दी जल्दी शौक से उनकी तरफ दौड़ेंगे, हर दरवाजे से उनके पास आएंगे और कहेंगे, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअम उक़बद्दार, सलाम है तुम पर कि तुमने सब्र किया, तो अल्लाह ने तुम्हें दिया उस पर भी सब्र किया, जो नहीं दिया उस पर भी सब्र किया, तो अल्लाह की तरफ से तुम्हारा अच्छा अंजाम है, अच्छा घर तुम्हारा है। तो यहाँ से पता चला कि सबसे पहले मस्कीन और महाजिर जन्नत में जाएंगे और फरिश्ते उनको सलाम भी पेश करेंगे। ये था नेकोकारों का, ईमान वाले लोगों का अंजाम और उनकी सिफात। आगे हम देखते हैं कि जो ईमान नहीं लाते, जिन्हें गैर अहले ईमान भी कहा जा सकता है, यानी ईमान लाए बगैर। वल्लज़ीना, वो लोग, यनकुज़ूना, जो ईमान नहीं लाते, वो क्या करते हैं? तोड़ डालते हैं अहदल्लाही, अल्लाह के अहद को, मिन बादी, उसके बाद, मीसाकी, जब वो अहद करते हैं। यानी ना सिर्फ अल्लाह से किए हुए अहदो पे माँ को भी तोड़ देते हैं। अल्लाह से हम सब ने अहद किया था, जब अल्लाह ने हमारी रूहों को बनाया था तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सवाल किया था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूँ? तो हमने कहा था कौलू, हमारी रूहों ने कहा था कौलू बला, क्यों नहीं, तू ही तो हमारा रब है। अब देखिए वो सारी रूहें जिन्होंने कहा तू ही हमारा रब है, अब किसको रब बनाते हैं? अब किसके आगे सजदे करते हैं?
تو یہ کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا۔ اللہ سے وعدہ کیا کہ تو ہی رب ہے، تیری ہی عبادت کریں گے، اب کیا کر رہے ہیں؟ اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو توڑ ڈالتے ہیں۔ نہ صرف اللہ کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں کو توڑتے ہیں بلکہ لوگوں کے ساتھ بھی وعدے کر کے توڑ ڈالتے ہیں۔ وَيَقْطَعُونَ، دوسری صفت ان کے اندر کیا ہے کہ وہ توڑ ڈالتے ہیں، کاٹ ڈالتے ہیں، مَا أَمَرَ اللَّهُ، جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، یعنی رشتہ داری کو کاٹ دیتے ہیں، ملاتے نہیں ہیں، بلکہ کوئی ان کے ساتھ نہیں بولتا ٹھیک ہے نہ بولو، میں بھی نہیں بولوں گا، آرام سے کہہ دیتے ہیں ٹھیک ہے تم بھی نہیں بولتے میں بھی نہیں بولوں گی۔ نہیں، ایمان والا کبھی بھی ایسا نہیں کہتا، تم نہیں بولتی یہ تمہارا فعل ہے، میں تو بولوں گا۔ حابیل نے قابیل سے کیا کہا تھا؟ تم تو میری طرف ہاتھ کو دراز کرتے ہو لیکن میں تمہاری طرف ہاتھوں کو دراز نہیں کروں۔ ایمان والا کیا کہے گا؟ تم نہیں بولتے نہ بولو، میں تو بولوں گا، میں جہاں ملوں گا سلام بھی کروں گا، میں تمہارے بیچ میں بھی گھسوں گا، تم نہ گھسو، یہ تمہارا فعل ہے، میں اپنے فعل سے اللہ کے ہاں جواب دہ ہوں۔ تو ایمان والوں کی صفت کیا ہے؟ وہ توڑتے نہیں ہیں، وہ ان سے بھی ملاتے ہیں جو توڑتے ہیں۔ جبکہ غیر اہل ایمان کا کیا ہے کہ وہ اللہ کے احکامات پر عمل بھی نہیں کرتے، اوامر اور نہی کا خیال بھی نہیں رکھتے، اور تعلقات، رشتہ داریاں، قرابت داریاں جو جوڑنے کا اللہ حکم دیتا ہے ان کو جوڑنے کی بجائے وہ توڑ دیتے ہیں۔ اَيُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور اسے جسے اللہ نے ملانے کا حکم دیا تھا اسے توڑ دیا، اور زمین میں فساد بھی کرتے ہیں۔ فساد سے مراد کے گناہوں کے کام خود بھی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی کفر و معاصی کے گناہوں کے کاموں میں ارتکاب کرتے ہیں کہ تم بھی کر لو۔ کیسے؟ میں نے فلاں ڈرامہ دیکھا ہے تم بھی دیکھ لو، میں نے فلاں گانے سننے تم بھی سن لو، میں نے ساڑیاں پہنی ہے تم بھی پہن لو، میں شادی پہ ایسے ڈانس کروں گی تم بھی کر لو، میں یہ کروں گی تم بھی کر لو۔ یعنی ہر گناہ کا، ہر کفر و معاصی کا کام وہ خود بھی کرتے ہیں، اور زمین میں فساد سے مراد کہ دوسروں کو بھی کرواتے ہیں، یعنی خود تو کرنا ساتھ میں دوسروں کو بھی کرنا، تو یہ کیا ہو جاتا ہے؟ زمین میں فساد پھیلانا، نیکی کو پھیلانے کے بجائے گناہوں کو، گناہوں کی جڑوں کو پھیلانا۔ تو اللہ ایسے لوگوں کے بارے میں کہہ رہا ہے اولئک لہم اللعنہ، ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت، جو لوگوں کو گناہ کے کاموں کے بارے میں بتاتے ہیں۔ آج سے ہم نے انشاءاللہ نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کو بلانا ہے۔ تم نے نماز پڑھی؟ نہیں پڑھی، او نماز پڑھتے ہیں۔ تم نے قرآن پڑھا؟ نہیں پڑھا، او پڑھتے ہیں۔ تم نے یہ نیکی کی؟ نہیں کی، او کرتے ہیں۔ میں نے سنا صبح کے ٹائم یہ پڑھتے ہیں، شام کے ٹائم یہ پڑھتے ہیں، تم نے پڑھا؟ نہیں پڑھا، تم بھی پڑھے۔ ایک دوسرے کو یاد دہانی کروائیں، یاد دہانی کروانا بھی ثواب کا کام ہے، نیکی کا کام ہے۔ اور اگر آپ اس کے بجائے گناہ کے کاموں کے بارے میں یاد دہانی کروائیں گے تو پھر گناہ کا باعث خود بھی بن رہے ہیں، غیر اہل ایمان میں شامل ہو رہے ہیں۔ غیر اہل ایمان کی صفت ہے کہ وہ خود بھی گناہ کرتا ہے اور دوسروں کو بھی گناہ کا کرنے کا حکم دیتا ہے، زمین میں کیا کرتا ہے؟ فساد پھیلاتا ہے۔ ایسے لوگوں پر اللہ نے لعنت کر دی، یہ لوگ لعنت کے مستحق بن جاتے ہیں۔ دنیا میں جب اللہ کی لعنتیں برسیں تو بتائے اللہ کی رحمت کیسے آئے گی؟ نہیں آئے گی نا، آٹومیٹکلی ایک چیز آئے گی، یا رحمت آئے گی یا لعنت آئے گی۔ میرے پر ڈیپینڈ کرتا ہے میں لعنت لیتی ہوں یا رحمت لیتی ہوں۔ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کے لیے اس گھر کی خرابی ہے، یعنی ان کے لیے تو عقبت دار اچھا انجام تھا، آخرت کا گھر بہت پیارا تھا، لیکن ان لوگوں کا گھر کون سا ہے؟ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اب یہاں پر ہم نے منافق کی ساری حدیثیں پیچھے پڑھ لی تھی، نشانیاں بھی پڑھی تھی نا، 4 نشانیاں ہیں۔ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، ٹھیک ہے، وعدہ کرتا ہے تو وعدہ توڑ دیتا ہے، امانت رکھوائی جائے تو امانت میں خیانت کرتا ہے، جب لڑائی جھگڑا ہو تو گالی گلوچ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ حدیث میں کیا آتا ہے۔ ایک حدیث میں رشتہ داری کے حوالے سے مزید آتا ہے کہ ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نے عرض کی اللہ کے رسول، میرے کچھ ایسے رشتہ دار ہیں کہ میں تو ان سے جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں، صلہ رحمی کرتا ہوں، اچھا سلوک کرتا ہوں، لیکن وہ مجھ سے قطع تلخی کرتے ہیں۔ میں ان کے ساتھ احسان کرتا ہوں اور مجھ سے بدسلوکی کرتے ہیں، میں ان سے اچھے طریقے سے پیش آتا ہوں، وہ مجھ سے جہالت سے پیش آتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ایسے ہی ہے جیسے تم کہہ رہے ہو تو گویا تم ان کے منہ میں گرم راکھ ڈال رہے ہو، یعنی اب تم اپنا عمل کرتے جاؤ۔ وہی بات ہے نا، ایمان والا اپنا عمل کرتا رہے گا، وہ چاہے برا سلوک کر رہا ہے، وہ چاہے اس کے ساتھ قطع تلخی کر رہا ہے، وہ چاہے اس کے ساتھ بدسلوکی سے پیش آ رہا ہے، لیکن وہ کیا کر رہا ہے؟ ہر جگہ پر ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آ رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ تم گویا اس کے منہ میں راکھ ڈال رہے ہو۔ جب تک اس پر عمل پر قائم رہو گے ہمیشہ ان کے مقابلے میں اللہ کی طرف سے ایک مددگار تمہارے ساتھ رہے گا۔
اسی طرح یہاں پر یہ دیکھیں کہ اگر ہم قطع تعلقی کرنے والا قطع تعلقی کر رہا ہے لیکن ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں تو ایک مددگار ہمارے ساتھ ہے۔ اسی طریقے سے صبح جب ہم اشراق کی نماز پڑھتے ہیں تو 2 رکعتیں اشراق کی، ٹھیک ہے نا، وہ کس چیز کے لیے؟ جو ہم اشراق کی نماز 2 رکعتیں پڑھتے ہیں وہ کس چیز کے لیے ہوتے ہیں؟ وہ تو اگلی 2 ہے نا، ہاں، جسم کے جوڑوں کا صدقہ، جیسے ہم اپنے مال کا صدقہ کر رہے ہیں، یہ ہمارے جوڑ ہے، ٹھیک ہے نا، ان جوڑوں کا صدقہ اشراق کی 2 رکعت ہے، جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ ان جوڑوں کا صدقہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر ہم یہ 2 رکعتیں پڑھنے کے بعد 2 اور پڑھتے ہیں، اب ان کی فضیلت آتی ہے کہ اگر ہم 2 اور پڑھتے ہیں تو سارا دن اللہ کی طرف سے ہمارا اللہ کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، ہر کام میں تمہارا ساتھ دوں گا، وہ جو کام ہمیں مشکل لگ رہا ہے وہ بھی آسان ہو جائے گا، جو کام ہم سے ہو نہیں رہا وہ بھی اللہ کر دے گا جب ہم 4 رکعتیں پڑھیں گے۔ 2 اب کیا ہے؟ جسم کے جوڑوں کا صدقہ ہے، 2 کیا ہیں؟ اللہ رب العزت اس کے ساتھ ہے۔ اب یہاں پر ہے کہ جب صلہ رحمی کریں گے تو ایک فرشتہ، ایک مددگار انسان کے ساتھ ہے، وہ اس کی مدد ہر معاملے میں کرتا رہے گا۔ دیکھیے اللہ نے ہماری مدد کے لیے کتنے فرشتوں کو بھیجا ہوا ہے، ویسے اگر ہم دیکھتے ہیں ایک اور جگہ پر ہے 2 آگے ہیں 2 پیچھے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر اگر ہم یہ کام کرتے ہیں تو ایک اور مددگار آ گیا، ایک اور ساتھ دینے والا، اور اگر ہم صبح 2 رکعتیں پڑھ لیتے ہیں تو اللہ بھی ہمارے ساتھ ہو جاتا ہے، پھر ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں رہتی۔ اگلی حدیث میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ نے انسانوں کے لیے کیا حرام کیا ہے اور کس چیز کو ناپسند کیا ہے، کوشش کریں گے کہ وہ کام ہم بھی نہ کریں۔ پہلا کام آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانی کو حرام کر دیا ہے، حلال نہیں ہے یہ، اگر آپ اپنی والدہ کی بات نہیں مان رہے، نافرمانی کر رہے ہیں تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ حرام کام کر رہے ہیں۔ جیسا کہ اگر آپ کو کوئی کہہ دے کتے کا گوشت کھائیں گے؟ نہیں کھائیں گے نا، اور اگر کسی کو کہا جائے مردہ بھائی کا گوشت کھائے، نہیں کھائیں گے، تو غیبت بھی نہیں کریں گے، تو حرام ہے وہ کوئی بھی چیز ہے۔ اب اللہ نے والدہ کی، والدین کی نافرمانی تمہارے لیے حرام کر دی، اگر آپ والدہ کی نافرمانی کریں گے، والد کی نافرمانی کریں گے تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ حرام کام کر رہے ہیں۔ دوسرا، ضرورت کے موقع پر خرچ نہ کرنا، یہ بھی حرام ہے۔ لوگوں کو ضرورت تھی، سیلاب میں بہت زیادہ معاملات بڑے تھے، بڑے لوگ تنگ تھے، دست بیٹھے ہوتے، ہم کہے پہلے ہم اپنا تو خرچہ پورا کریں، اللہ نے ہمیں کوئی لمٹ دی ہے کہ کتنا دینا ہے؟ اللہ نے تو ہماری نیت دیکھنی تھی نا کہ جو کر رہا ہے کتنا کر رہا ہے، تھوڑا بھی کریں، آپ نے حصہ ملا لیا۔ غزہ کے لوگ بیچارے بھوک سے مر رہے ہیں، کھانے کی کمی ہے، کھانا ان تک پہنچانے کے لیے پہنچانے نہیں دے رہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس میں ہمارا کردار کیا ہے کہ ہم دیکھیں کہ جو کوششیں کر رہے ہیں، جن کے لوگ اندر کے لوگوں سے رابطے ہیں، اندر کے لوگوں سے رابطے ہوتے ہوئے وہ کوئی کوششوں میں لگے ہوئے، ہم جتنا کر سکتے ہیں کریں۔ اگر ہم سے یہ بھی نہیں ہو رہا تو ہم کیا کریں؟ بائیکاٹ مہم میں حصہ لیں، وہ چیزیں نہ کھائیں جو اسرائیلی بناتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کچھ نہ کچھ تو کریں۔ تو اس میں کیا ہوگا کہ خرچ کرنے کا موقع اللہ نے دیا لیکن ہم خرچ نہیں کر رہے، تو یہ بھی ہمارے لیے حرام ہے کہ ہم خرچ نہ کریں۔ بغیر ضرورت کے سوال کرنے کو، آپ کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے دیکھا کہ فلاں کو بھی مل رہا ہے، فلاں کو بھی مل رہا ہے، میں بھی لے لوں، آپ کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جب سیلاب تو ایک بہانہ بنتا ہے، اب ایکسٹرا لوگ بھی آ کے بیٹھے ہوتے ہیں جن کے کچھ بھی نہیں گیا، انہیں بھی موقع مل جاتا ہے کہ ہم بھی اس میں اپنے آپ کو مظلوم ظاہر کریں، وہاں جو چیز مل رہی ہے ہمیں بھی ملتی جائے گی۔ بغیر ضرورت کے سوال کرنے کو اللہ نے منع کر دیا۔ آپ کے پاس چیز موجود ہے پھر بھی آپ دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلائیں، اسے منع کر دیا، بلکہ کیا کہا؟ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ اگلا کام کیا حرام کیا؟ لڑکیوں کے زندہ درگور کرنے کو حرام کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو کرتے تھے نا، زندہ درگور کر دے، آج بھی کر رہے ہیں۔ آج کیسے کر رہے ہیں؟ کیسے کرتے ہیں؟ نہیں، مسلمان کر رہے ہیں، ایسا پیدا کر کے چھوڑ دیتے ہیں، وہ تو زندہ درگور نہیں کرتے۔ زندہ بچی کو مار دینا، زندہ درگور سے مراد ہے کہ زندہ بچی کو مار دینا نہیں۔ پریگننسی کا پتہ چلا، 4 مہینے کا بچہ ہو گیا، تب بھی اسے ضائع کروا دیا، نہیں ہوا 4 ماہ کا پھر بھی زیادہ ضائع کروا دیا۔ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ آتا ہے نا سورۃ انفطار میں یا سورۃ اس میں عزت شمس کویرت میں، میرے خیال سے انشقاق میں، تکویر ہے اوپر، نیچے انشقاق نیچے ہے، اس میں
بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ کہ وہ پوچھے گا بچہ، اللہ اس کو پیدا کرے گا، وہ پوچھے گا بتاؤ مجھے کس جرم میں تم نے قتل کیا تھا۔ یعنی اس ماں نے، جس ماں کو پتہ چلا پریگننسی چل گئی، میں نے تو یہ بچہ پیدا ہی نہیں کرنا، اب وہ میڈیسن لے کر آتی ہے، وہ بھی زندہ درگور کرنا ہے۔ جب پہلے ہی کر لیتے، پہلے ہی معاملات کر لے وہ زیادہ بہتر ہے۔ جب پریگننسی ہو گئی اس کے بعد آپ نہیں کر سکتے، منع ہے آپ کے لیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں یہ 4-5 چیزیں ہمارے لیے حرام تھی، اب ہم دیکھتے ہیں اللہ کو ناپسند کیا ہے۔ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کا ذکر کیا وہ ہے فضول بحث و گفتگو کو اللہ نے ناپسند کیا۔ جب بات ہی نہیں ہے، کوئی فضول میں گفتگو کر رہے ہیں، فضول کوئی کر رہے ہیں، یہ اللہ کو کیا ہے؟ پسند نہیں ہے۔ کثرت سوال کو، سوال یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کثرت سوال سے منع کر دیا تھا کہ ہو سکتا ہے ایک چیز میں رکا ہوا ہوں، تم مجھ سے کثرت سوال سے اس کے اپنے لیے جائز کرا لو، پھر تمہارے لیے ہی مشکل ہو جائے گی۔ تو ایسے عام روٹین میں بھی کثرت سوال، یعنی ایک سوال کر لیا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر اگلے بندے کو بھی عاجز کر دینا، کثرت سوال کرنے سے منع کر دیا۔ مال کے ضائع کرنے کو بھی تمہارے لیے ناپسند کر دیا۔ مال کیا ہے؟ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک چیز ہے ہم دوسری لے آئے، دوسری لے آئے، تیسری لے آئے، میچنگ کے چکروں میں ہم نے 10 چیزیں لے لی۔ مال کو ضائع کرنا، ٹھیک ہے نا، جو ضرورت ہے وہ لے، جو ضرورت نہیں ہے اس کو ایکسٹرا نہ لے، یہ بھی مال کو ضائع کرنا ہو گیا۔ اسی طرح نعمتوں کو ضائع کرنا، یہ بھی اللہ کو ناپسند ہے۔ پانی ہے، اللہ نے ہمیں دیا ہے، اب یہ تو نہیں ہے وضو کریں کھول کے کھڑے رہیں۔ آج کی جنریشن یہی کچھ کرتی ہے، پانی کھول کے کھڑے ہیں، پانی ضائع ہو رہا ہے، کوئی کام پانی میں نہیں ہوا، ہاتھوں کو صابن لگا رہے ہیں، پانی کھلا ہوا ہے، منہ دھو رہے ہیں، پانی کھلا ہوا ہے، پیسٹ کر رہے ہیں، پانی کھلا ہوا ہے، پاؤں دھونے کی باری آئی، بیچ میں مسح کرنا ہوتا ہے نا، مسح کرنے میں ٹائم لگتا ہے، اب بھی پانی کھلا ہوا ہے، اور ادروائز بھی کیا ہے، پانی ضائع ہو رہا ہے، ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہے۔ تو کسی بھی چیز کو ضائع کرنا، چاہے وہ مال ہے چاہے وہ نعمت ہے۔ کھانا کھایا آپ نے، تھوڑا سا بچا کے رکھ دیا، مال ضائع ہو گیا۔ ہاں سالن بچ گیا، وہ بھی برتن دھونے والے برتنوں میں ڈال دیا، اب تو کوئی بھی نہیں کھائے گا یہ سالن، یا تو اس کا جھوٹا ہے، ہم کیوں کھائیں؟ اور روٹی بچ گئی ہے تو کیا ہوا؟ ٹکر بن گئی، اگلی ٹائم کے لیے رکھی جا سکتی ہے نا۔ مائیں اگر کوشش کریں تو اپنے گھر میں، دیکھیں اللہ کے نبی کے دور میں تو سوکھے ٹکڑوں کو بھی پانی میں بھگو کر کھایا کرتے تھے، رات شادی ہوئی سوکھے ٹکڑ بھگو کے رکھے، صبح دلہا دلہن نے وہی کھائے نبی کے دور میں، صحابہ صحابی نے۔ ہم اکثر گھروں میں تو ہوتے ہیں نا وہ، ہاں وہ کچھ گھروں میں یہ ہوتا ہے کہ کھانا کھانے کے لیے جب کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تو کیسے، میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، کھانا کھانا شروع کرتے ہیں، سینٹر والا کھا لیتے ہیں، کناروں والے یہ کچے ہیں، یہ موٹے ہیں، یہ فلاں ہیں، تو اس کو ضائع کر دیا۔ نہیں، کوشش کریں کہ گھر میں کھانا اچھے سے بنائے تاکہ وہ ضائع نہ ہو۔ جب بنا ہے پھر اس میں چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھنے کی کیا ضرورت ہے، تھوڑا سا ایک سائڈ پکی ایک نہیں ہے تو اس لقمے کو پورا ہی ضائع کر دینا۔ اب جب کھانا کھا کے فارغ ہوئے تو پتہ چلا اس کی برتن میں کیا پڑا ہوا ہے، سارے کنارے اس کے برتن میں پڑے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کی صورت میں ضائع کر دیا اس نے۔ تو مال کو ضائع کرنے سے بچانا ہے انشاءاللہ۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ رزق فراخ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے، ویقدر اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رزق فراخ کس کے لیے کرتا ہے اور تنگ کس کے لیے کرتا ہے، یعنی روزی میں تنگی اور کشادگی کن کن لوگوں کے لیے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کافر کی روزی کو وسعت دے دیتا ہے، کشادگی دے دیتا ہے، بڑھا دیتا ہے۔ کیوں؟ ہم نے ایک جگہ پڑھا تھا، آپ نے پڑھا ہے سورہ یونس میں شاید پڑھا ہے کہ اللہ رب العزت اس کو اتنا دنیا میں غرق کر دیتا ہے کہ وہ جہنم کے کنارے کے قریب لا کر کھڑا کر دیتا ہے، کفر و معاصی میں اسے اتنا آگے بڑھا دیتا ہے، مال بھی دے دیتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید اللہ مجھ سے راضی ہے تو مجھے دے رہا ہے، اور وہ اس میں اور بھی آگے سے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اور یہ یعنی کہ کس وجہ سے اللہ ڈھیل دے رہا ہوتا ہے؟ جہنم میں گرانے کے لیے۔ تو کافر لوگوں کی روزی کو اللہ وسعت دے دیتا ہے۔ آج ہم کہتے ہیں کافروں کے پاس اتنا کیوں ہے، ہمارے پاس اتنا کیوں نہیں؟ اب ہم یہاں سے دیکھیں کہ کافر کے لیے تو جنت ہی دنیا ہے، آخرت میں تو اسے کوئی حصہ نہیں ملے گا، ہمیں تو دنیا میں بھی مل رہا ہے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ ملے گا۔
تو اللہ کافر کی روزی کو وسعت دے دیتا ہے اس کی رسی کو ڈھیلا کرنے کے لیے تاکہ کفر و معاصی میں وہ آگے بڑھتا جائے، اور مومن بندے کی روزی میں تنگی پیدا کر دیتا ہے۔ مقصود کیا ہوتی ہے؟ اس کی آزمائش کرنا، کہ اگر اس کے روزی میں تنگ کر دیتا ہوں تو دیکھو تو صحیح یہ کیا کرتا ہے، کفر میں جاتا ہے یا اللہ کی بندگی میں آ جاتا ہے۔ اس لیے بھی تاکہ اس کے دنیا کے گناہ مٹ جائیں، یعنی جب تنگی آئے گی اس پہ صبر کرے گا تو آٹومیٹکلی کیا ہو جائے گا، گناہ کیا ہو جاتا ہے، مٹ جاتا ہے، تنگی میں اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں۔ روزی میں وسعت اللہ کی جانب سے کافر کے اعزاز و اکرام کی دلیل نہیں ہے کہ اس کے لیے کوئی اعزاز ہے، کہ اس کے لیے جیسے ہم کہتے ہیں نا بڑا انعام اس کو ملے گا جس کو اعزاز ملنا ہوگا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ کافر کے مال میں بڑھاوا جو دیتا ہوں، وسعت جو پیدا کرتا ہوں، کشادگی جو کرتا ہوں، یہ اعزاز کے لیے نہیں دیتا، یہ بلکہ ان کو ذلیل و رسوا کرنے کے لیے۔ اور اگر مومن کی روزی میں تنگی کرتا ہوں تو یہ اس کی تذلیل اور اہانت نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد اس کے لیے آخرت کی زندگی بہترین ٹھکانہ ہے، کیونکہ اس نے کیا کیا، وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور وہ دنیا کی زندگی پر خوش ہو گئے۔ کون خوش ہو گئے؟ جب انہیں رزق میں وسعت ملی تو وہ اس میں خوش ہو گئے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، اور نہیں ہے دنیا کی زندگی، فی الآخرۃ، آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ جب جنت آ جائے، جنت کی نعمتیں آ جائیں، تصور کریں کہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں درخت پہ، ایک پھل دیکھا ہے، وہ ٹہنی جھک کر ہمارے پاس آ گئی، تو دنیا میں کوئی ایسی نعمت ہے؟ نہیں ہے نا۔ تو آخرت کا مقابلہ دنیا کسی بھی صورت میں نہیں کر سکتی۔ یہاں تک کہ دنیا میں آپ اعلیٰ سے اعلیٰ، عمدہ سے عمدہ لباس بھی بنا لیں تو کتنے لاکھوں لگ جائیں، کتنے چیزیں لگ جائیں، لیکن آپ کا وہ عمدہ لباس نہیں بن سکتا جتنا عمدہ لباس جنت کا ہے۔ جنت کے لباس کے بارے میں ہم نے کیا پڑھا ہے؟ 70 پوشاکوں کا پوشاک بنا ہوگا، لیکن پھر بھی اس میں سے جسم جھلک رہا ہوگا۔ تو الا متاع، مگر تھوڑا سا سامان کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ دنیا کی مثال آخرت کے مقابلے میں کیسی، اس کے حوالے سے 3-4 حدیثیں ہیں، وہ کرتے ہوئے ہم بات ختم کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے اپنی شہادت والی انگلی سے اشارہ کر کے فرمایا، اللہ کی قسم، دنیا کی مثال آخرت کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنی شہادت کی انگلی سمندر میں ڈوئے ہوئے پھر دیکھے کہ اس کے ساتھ کتنا پانی آتا ہے۔ جتنا یہ سمندر کے مقابلے میں ہے اتنا ہی دنیا آخرت کے مقابلے میں ہے۔ یعنی ایک طرف سمندر کا پانی اور ایک طرف آپ کی انگلی کو پانی لگا ہے، پانی جو انگلی کو لگا ہے وہ زیادہ ہے، یہ سمندر، تو جو سمندر زیادہ ہے وہ کیا ہے؟ جنت۔ جو دنیا کے ساتھ پانی لگا ہے وہ کیا ہے؟ صرف دنیا، وہ دنیا، ٹھیک ہے نا۔ دوسری حدیث میں آتا ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم چٹائی پر سو رہے تھے تو ان کے پہلوؤں میں نشان پڑ گیا۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے نبی، ہم آپ کے لیے نرم بستر بنا دیتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، مجھے دنیا سے کیا مطلب؟ دنیا میں میری مثال ایک مسافر کسی ہے جو ایک پل کسی درخت کے سائے میں ٹھہرتا ہے اور پھر چل دیتا ہے، یعنی مجھے اس میں سہولتوں کی ضرورت نہیں ہے، میں تو ایک مسافر ہوں، کسی بھی ٹائم یہاں سے چلا جاؤں گا۔ آخرت کی طلب ہے مجھے، دنیا کی نہیں۔ یعنی وہ ساز و سامان اپنے لیے کم سے کم رکھا کرتے تھے، سہولتیں ہونے کے باوجود۔ اب دیکھیں اللہ کے نبی میں کے گھر میں جب مال آیا، بیویوں نے تقاضا کیا، اللہ کے نبی چاہتے تو اپنی زندگی کو شان و شوکت میں رکھ سکتے تھے، مال تھا نا، لیکن جتنا مال آتا تھا تو کیا کرتے تھے؟ اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے تھے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں سے گزرے، لوگ آپ کے ساتھ تھے، آپ کسی قوم سے مدینہ میں آئے ہوئے تھے، آپ نے چھوٹے کان والا یا کٹے ہوئے کانوں والا بھیڑ کا مردہ بچہ دیکھا، آپ نے اس کا کان پکڑا، پھر فرمایا، تم میں سے کون اسے 1 درہم میں خریدنا پسند کرتا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہم اسے کسی بھی چیز کے بدلے میں خریدنا پسند نہیں کرتے، ہم اس سے کیا کریں گے؟ آپ نے فرمایا، کیا تم چاہتے ہو کہ یہ تمہیں مفت میں مل جائے؟ لوگوں نے کہا، اللہ کی قسم، اگر یہ زندہ ہوتا تب بھی اس میں عیب تھا۔ عیب والی چیز کون لیتا ہے؟ یعنی ایک کان کٹا ہوا تھا تو تب بھی اس کا معاملہ، یعنی لوگ سوچتے اس کے کان بہت چھوٹے یا کٹے ہوئے ہیں، پھر تو یہ مردہ ہے، یعنی اب تو یہ مردہ ہے تو اب کون لے گا؟ مفت میں بھی کوئی لینا پسند نہیں کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، دنیا اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ ذلیل ہے، یعنی جیسے آپ کی نظر میں یہ حقیر ہے، اب یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، مردہ ہے، کٹا ہوا ہے، اور آپ اس کو کوئی بھی لینے کے لیے تیار نہیں، مفت میں بھی کوئی دے رہا ہے تو لینے کے لیے تیار نہیں، تو اللہ کے نزدیک دنیا اس سے بھی زیادہ ذلیل ترین ہے، یعنی اس سے بھی حقیر ترین ہے، جیسے یہ تمہارے نزدیک ہے۔ اب آپ خود دیکھیں کہ ہم اس دنیا کے لیے کیسے اپنی زندگیوں کو برباد کر رہے ہیں، جبکہ ہمیں اپنی زندگیوں کو آخرت کے لیے زیادہ سے زیادہ مصروف کرنا چاہیے تاکہ ہماری آخرت، ہماری جنت ہمارے بہترین صورت میں مل جائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب